नासिर हुसैन शाह साहब, आपसे ज़रा मैं बात शुरू कर लेती हूँ। जलसे पे बात करनी थी सवाबी के, लेकिन पहले ये बताइए कि जो बिलावल भुट्टो हैं, क्या वो हुकूमत से वाकई नाराज़ हैं या फिर ये सिर्फ अफवाहें ही हैं? क्योंकि वो जुडिशल कमीशन जब बना तो कहा जा रहा है, खबरें तो चली रही थी ना मीडिया के ऊपर कि उन्होंने कहा कि जी कौमी असम्बली और सेनेट दोनों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो अरकान हैं उनको जुडिशल कमीशन में होना चाहिए, लेकिन मुस्लिम लीग नून जो है वो इस पर राजी नहीं हुई और बिलावल भुट्टो खफा हो गए। ऐसे ही है सब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जी, मुझे इस पे कोई हतमी तो इल्म नहीं है कि वो खफा है या क्या सिलसिला है। इशू जरूर है, जो पहले भी थे अब भी हैं। चले गैर हतमी बता दें सर, अगर हतमी बात नहीं बता तो। लेकिन कुछ जरूर ये इश्यूज जिसपे जो मीडिया पे भी आए हैं, लेकिन अभी वो दुबई में है क्योंकि प्रेसिडेंट साहब भी वहाँ थे। आज वो प्रेसिडेंट साहब पहुँच रहे हैं कराची, और मे बी चेयरमैन साहब भी आए तो फिर ही इन चीजों का इल्म होगा। यानी शिकवे हैं, आपके शिकवे तो है। जी जी बिल्कुल, वो तो रहते हैं और कई दफा इस पे मीटिंग्स हुई हैं हमारी पार्टी की सीनियर लीडरशिप की, प्राइम मिनिस्टर साहब से भी और उनके जो सीनियर लोग हैं उनके साथ इश्यूज पे, और जो चीजें हैं वो सामने आ जाएंगी। ठीक, कुछ ही चलिए जब सामने आएंगी तो फिर उन पे भी बात करेंगे। सवाबी का जलसा था पीटीआई का, आज देखा आपने, कैसा लगा आपको? क्या ख्याल है इसका इम्पैक्ट क्या होगा? क्योंकि आज भी हतमी लाहे अमल नहीं दिया गया, लेकिन मारने और मरने और वो जनाजे पढ़ाने की बातों से आवाम के दिलों को गरमाया जरूर गया है। देखिए, एक तो आज बहुत बड़ा सानिया हुआ बलूचिस्तान में, कोयटा में, उस तो बहुत ही अफसोस है। जी बिल्कुल। और दूसरी बात ये है कि जलसे तो जाहिर है होते हैं, लोग भी आते हैं, बड़े छोटे जलसे, लेकिन अब जाहिर है उसमें वो लीडरशिप नहीं है। खान साहब की अट्रैक्शन पे भी लोग सब ज्यादा आते थे, लेकिन वो खुद नहीं है तो जो दूसरी लीडरशिप है उस पर इतने लोग नहीं आते, और फिर और भी सिलसिले हैं। लेकिन आज जो सबसे बड़ी बात जो है वो ये है कि वहाँ पे अमेरिकन झंडे जो हैं वो लहराए गए हैं। अब इनकी तो मेरे बड़े मोहतरम है फैसल चौधरी साहब, मैं बड़ा एहतराम करता हूँ इनका, वो तो ये खुद बताएंगे कि वो एब्सोल्युटली नॉट वाले जो हैं। अब ये क्या चक्कर हुआ, ये क्या चक्कर है, ये मैं इनसे पूछ लेती हूँ। लेकिन आपको लगता है, अब देखिए उन्होंने कहा नवंबर में ही हम तारीख देंगे और इमरान खान खुद ये तारीख देंगे, तो आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सारी कश्तियां जलाकर दोबारा फिर डी चौक आएगी, आ सकती है? देखिए, मैं एक चीज जरूर अर्ज करूं, मैं एक सियासी वर्कर हूं, मैं समझता हूं कि ठीक है पीटीआई पॉपुलर है और अपनी जगह पे, लेकिन ना तो कोई एहतजाज की सियासत होगी इस तरह की, ना अभी कोई डी चौक वाला सिलसिला होगा, ना ही कोई, जरूर जलसे, रैलियां, एहतजाजी चीजें जरूर होंगी, लेकिन कोई ऐसा बड़ी जो कह दें कि जी ये होगा तो बस खान साहब बाहर आ जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। और पीटीआई का जो फ्यूचर है, बहुत माजरत के साथ फैसल साहब बैठे हैं, कि सिर्फ इसमें है कि अगर वो पीटीआई टी बनती है, जिससे मेरी मुराद है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पुर अमन, अगर ये उसी धारे में जाएंगे तो ठीक है। लेकिन जो इस वक्त तक जो पॉलिटिकल है इनकी रविश, जो इंतहा पसंदी की, शिद्दत पसंदी की, बदतमीजी की, इदारों को बराह रास्त अटैक करना, दीगर चीजें जो भी कुछ हुआ माजी में, अगर उससे ये हटकर ठीक फलाह सियासत पे आएंगे तो फिर इनका ठीक। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं नासिर हुसैन शाह साहब, ये पाकिस्तान में जुल्फिकार अली भुट्टो साहब की जो अफसोसनाक फांसी थी, उसके बाद से देखिए पाकिस्तान जो है वो दायरों के सफर में ही चल रहा है। एक लीडर मकबूल आता है जी, वजीर आजम बनता है, उसके बाद उसकी हुकूमत खत्म होती है, उसको जेल भेजा जाता है, फिर वो डील करता है और मुल्क से बाहर चला जाता है। अभी आप क्या देख रहे हैं कि ये जो दायरों का सफर है ये अभी तक जारी है या फिर कोई एक लीडर इसमें से बाहर निकल गया है? देखिए, ये जो आपने बात की ये हकीकत है कि भुट्टो शहीद का जुडिशल मर्डर हुआ और फिर आगे भी देखा कि बीबी को भी शहीद कर दिया गया, या पीपल्स पार्टी को तो कभी भी अदालतों से भी कोई रिलीफ नहीं मिला था, बल्कि गिलानी साहब
کو بھی ہٹایا گیا اسی اس سے. تو یہ سلسلے رہے ہیں. لیکن جو میں نے آپ سے بات کی کہ اس میں فرق کیا ہے، اگر آپ موازنہ جو آپ کا سوال ہے اس کا یہی ہے کہ خان صاحب اور ان کا موازنہ یا میاں صاحب والوں کا موازنہ کیا ہے. لیکن کبھی کسی لیڈرشپ کی طرف سے سوائے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے کبھی کسی نے یہ کہا کہ ہمیں گرفتار نہ کیا جائے اور جیل بھرو تحریک جو ہے وہ عوام کے لیے ہو اور مجھے جیل بچاؤ تحریک ہو، یا شخصی اقتدار پر ان کی سارا دار و مدار ہو، یا جس طرح کیا بھٹو صاحب کو جب جوڈیشل مرڈر ہوا تھا تو اس وقت ضیاء کا تھا نا، کیا رجیم تھی وہ؟ مارشل لا کی رجیم تھی. کس طرف چیزیں جا رہی تھیں؟ کیا کبھی کسی جو عسکری انسٹالیشنز تھیں وہاں پہ حملے ہوئے؟ کیا شہیدوں کی جو یادگاریں تھیں، ان کی نشانیاں تھیں، ان کی بے حرمتی کی گئی؟ یا میاں صاحب پر جب بھی ہوا، مشرف صاحب کا ٹائم تھا، تو کیا کبھی اس طرح کے ایشوز ہوئے؟ یہ کیوں ہوئے؟ کیونکہ یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے جو انتہا پسندی، شدت پسندی کی طرف جاتا ہے. اور یہ بھی 9 مئی کے جو شاخسانہ تھا، بس یہ 9 مئی اس ہے کے جو منصوبہ ساز تھے، یہ آپ کے مختلف ہوا. ورنہ ناصر حسین شاہ صاحب ماضی میں دیکھیں باقی جو جماعتیں جن کا آپ ذکر کریں وہاں سے بھی کچھ نہ کچھ تو کہا جاتا ہی رہا نا. اینٹ سے اینٹ بجانے کے بیانات بھی دیے، پھر میاں صاحب کی بھی تقاریر تھیں. تو لیکن بعد میں ہم نے دیکھا کہ پھر بات چیت ہو گئی اور وہ پارٹیاں سسٹم کے اندر آ کے شامل ہو گئیں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہاں پر بھی ایک موقع ہونا چاہیے؟ اور میں عمران خان کی طرف ہی اشارہ کر رہی تھی. آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت میں ان کی کوئی ڈیل کی جو خبریں ہیں، جو مذاکرات شروع ہونے کی باتیں ہیں، اور یہ ایک بات کرتے ہیں نا کہ آج یہ اب رہائی ہوئی یا تب رہائی ہوئی، تو ان خبروں میں بھی کوئی صداقت لگتی ہے آپ کو سر؟ آج کل بڑی بات ہو رہی ہے ڈیل کی. دیکھیں، یہ جو این آر او کی بات ہوئی یا انہوں نے واپس جانے کی بات کی، یہ تو کھل کے کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو ان سے بات کریں گے جہاں آپ کا جس طرف اشارہ ہے، لیکن وہاں سے بات نہیں کی جا رہی. وہاں سے بات وہاں سے بات کیوں نہیں کی جا رہی کہ جو ان کا طرز عمل ہے، کبھی کسی دوسری پولیٹیکل پارٹی نے اس طرح کا بیہیویئر نہیں کیا جس پہ انڈیا خوش ہو، جس پہ وہی ممالک جو پاکستان کے دشمن ہوں وہ خوش ہو رہے ہوں کہ کیا طریقہ کار ہے جو کچھ اپنایا گیا. تو اگر یہ وہی بات ایک دفعہ سامنے بھی آئی کہ سب نے کہا کہ یہ اپنے اس کیے پہ معافی مانگے، پھر آگے بڑھنے کی کوشش کریں، تو ہو سکتا ہے کوئی صورتحال نکلے. اس وقت یہ جو تاثر دیا جا رہا ہے ڈیل والا یا ڈھیل والا، یہ صرف اس وجہ سے کہ ان کے اپنے لوگ، خاص طور پر جو اراکین اسمبلی ہیں، سینٹ یا قومی اسمبلی میں، وہ ان کی طرز سیاست سے بیزار ہیں. ان کو انٹیکٹ رکھنے کے لیے اس طرح کی نیوز دے دی جاتی ہے کہ جی بس بات ہو گئی ہے، نیا اب ٹرمپ آ گیا ہے، اب ٹرمپ آ گیا ہے تو اور ان کو. آپ نے خواجہ اعظم وہ یا تو ایکس پہ ٹرولنگ کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں، ویسے تو وزیر دفاع ہیں، ان کو دفاع پہ لب کشائی کرنا چاہیے زیادہ، لیکن وہ بشرا بی بی جو ہیں وہ رہا ہوئی. تو خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ جی لگتا ہے کہ کوئی واردات ڈالی جا رہی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جی لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان کو بیرون ملک بھیجنے کی کوششیں کر رہی ہے. تو جب اتنے بڑے لیول کے اوپر یہ باتیں ہوں گی تو پھر لگتا ہے نا کہ دال میں کچھ تو کالا ہے. دیکھیں، ان کا طرز اپنا ہے، وہ ٹرولنگ بھی کرتے ہیں، وہ جس طرح کی بات کرتے ہیں طنز بھی کرتے ہیں. لیکن اگر بشرا بی بی رہا ہوئی ہیں ضمانت پہ تو ہمارے لیے وہ بڑی قابل احترام ہے. اور خواتین کی تو پیپلز پارٹی کبھی بھی اس طرح کی بات کو سپورٹ نہیں کرتی کہ ان کو سزائیں ہوں، ان کو کسی میں تنگ کیا جائے. بھلے ہماری پولیٹیکل ان کے ساتھ ایک علیحدگی ہے، لیکن ہم ان کا احترام کرتے ہیں. آپ ابھی ٹرمپ کی بات کر رہے تھے، خان صاحبہ کا بھی آپ ٹرمپ تھے، آپ سمجھتے ہیں کہ ٹرمپ مددگار ہو سکتا ہے خان صاحب کی رہائی میں؟ جی بالکل ایسا نہیں ہے. یہ بس ایک تاثر دیا جا رہا ہے. اسی وجہ سے آج امریکہ کا پرچم بھی لہرایا گیا ثوابی کے جلسے میں. اور یہ ان کے لیے اپنے ایشوز بہت ہیں. ایک چیز صرف ضرور ہے، فیصل چودھری صاحب سے دوبارہ معذرت کے ساتھ، کہ جو طرز سیاست ہے دونوں کا، ٹرمپ کا اور خان صاحب کا، اس میں کچھ مماثلت پائی جاتی ہے کہ دونوں کا شدت پسندی کا اور انتہا پسندی کا ہے.